बिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला अल्लज़ी इंदहु इल्मु मिनल किताब अना आतीका बिही क़ब्ला अन यर्तद्द इलैका तर्फ़ुक सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम या रब्बि बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मकासिदना मुरादना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि वस्सक़लैनि वल फ़रीक़ैनि मिन उरुबिन व मिन अजमी या अकरमल ख़ल्क़ि माली मन अलूज़ु बिही सिवाक इंदा हुलूलिल हादिसिल अममी वलन यदीक रसूलल्लाह जाओ कभी इज़ल करीमो तजल्ला बिस्मि मुंतक़िम। सारे मिलके पढ़े मौलाया सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल ख़ल्क़ि कुल्लिहिम। हमारी अक़ीदतों और मुहब्बतों के मरकज़ महबूबुल उलमा व मशाइख़ हज़रत पीर साहिब सज्जादा नशीन आस्ताने आलिया मुहम्मदिया ईदगाह शरीफ, इनकी मोहब्बतें कि रात के वक़्त जो महफ़िल थी उसका एक उरूज था और मोहसिन आले सुन्नत हज़रत अल्लामा अल हाफ़िज़ मोहम्मद फ़ारूक साहब चिश्ती फरमा रहे थे, रात की जो महफ़िल थी उसका एक उरूज था। और क्यों ना हो कि पहली दफ़ा साहबजादा वाला शान हज़रत साहबजादा पीर मोहम्मद हसन हसीबुर रहमान दामत बरकातुहुल आलिया ने जिस कॉन्फिडेंस और ख़ुद एतमादी के साथ जो गुफ्तगू की, मुफ्ती आले सुन्नत मुफ्ती गुल रहमान साहब भी बाद में मुबारक दे रहे थे। यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। वो ऐसी क़ियादत हमारे लिए तैयार हो गई है रूहानी तौर पर। और उस दिन पिछले दिनों की बात है कि मेहरबानी की मुफ्ती आले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद सुलेमान रिजवी साहब कादरिया ट्रस्ट में 2-4 घंटे हाजी मोहम्मद रमज़ान साहब यहाँ मौजूद थे। कहने लगे एक अजीम मदरसा बच्चियों का भी तैयार हो गया और बच्चों का भी। और साहबजादा वाला शान कहने लगे बहुत अच्छे जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अभी की बात है, इन दिनों की बात। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के जितने भी दरबार हैं उन दरबारों के अंदर जब साहिब सज्जादा वो तशरीफ ले जाते हैं, अल्लाह की तरफ से उनको बुलावा आ जाता है, उनका विसाल और इंतकाल हो जाता है, तो पीछे वीरानी वीरानी होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये फैज़ है ईदगाह शरीफ का, हर आने वाला जो है वो जो है पूरी दुनिया के अंदर इस फैज़ को तकसीम कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मदीना पाक का फैज़ है। अल्लाह ने इनको मकाम दिया है, अल्लाह ने मकाम दिया है। हम कौन होते हैं दिल में ऐसी बात करने वाले? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से करम। फरमाया वक़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुम मिनल किताब। उठे वो कहने लगे जिनके पास किताब का कुछ इल्म था, कहा अना अतीका बिही क़ब्ला अन यर्तद्द इलैका तर्फ़ुक। आँख चपकने से पहले वो तख्ते बिल्कीस 2 महीने की मुसाफत से ले आऊंगा। अब हुदहुद को वुड पैकर, हुदहुद बड़ा खूबसूरत एक परिंदा होता है, बर्ड है। जब वो अपने सर के पर वो जरा खोलता है तो ताज सा बन जाता है। अब खत भेजा, उसके ऊपर क्या लिखा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट मर्सीफुल द मोस्ट काइंड। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो रहमान है और रहीम है। जब खत पहुंचा और बिल्कीस ने जब यही पढ़ा, कहा ये किसी आम इंसान की गुफ्तगू नहीं हो सकती, ये रहमान का कलाम, ये अल्लाह का कलाम। अब देखा ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जरा गौर करें इस बात पे, कितना मकाम। कि एक बुजुर्ग थे साहिब कश्फ, जिनको अल्लाह ने मकाम अता किया था। वो एक कब्रिस्तान ग्रेवयार्ड सेमेंट्री से गुजर रहे हैं तो किसी को अजाब हो रहा है। जब वापस आए तो देखा तो वो बड़ा अशाश बशाश था। अब क्या हुआ, उनके दिल के अंदर इल्हाम हुआ उनको। और याद रखें, एक होता है इल्हाम, एक होता है इल्का, एक होता है वसवसा। वो क्या है? कश्फुल माजूब में दाता गंज बख्श अली अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, वो लिखते हैं उनके साथ एक मुरीद था। वो कहीं पे जा रहे थे तो रास्ते में ऐसे हुआ कि आपकी एड़ी मुबारक के अंदर जख्म आया। मुरीद के कंधे पे खूबसूरत रुमाल था।
اس کے دل میں آیا میرے حضرت میرے شیخ طریقت کو زخم ہو گیا، لگ گئی، اب میں رومال لوں پھاڑوں اور ان کے یہ پٹی کر دوں. اب یہ بات جب ہوئی حضرت، تو اب اس کے بعد پھر خیال آیا نہیں یہ تو بڑا خوبصورت ہے، کیوں کروں. آگے گیا، کہنے لگا حضرت یہ الہام اور وسوسے میں کیا فرق ہوتا ہے؟ تو آپ نے 2 لفظوں میں ارشاد فرما دیا، فرمایا جب مجھے زخم لگا اور تیرے دل میں آیا کہ رومال پھاڑوں اور اپنے شیخ طریقت کے پاؤں پہ باندھوں، یہ تو کا الہام تھا، لیکن دوسرے لمحے جب تمہارا خیال تبدیل ہو گیا یہ وسوسہ شیطان کی طرف سے تھا. ذرا غور کرو، جب ان لوگوں کی محفل کے اندر آؤ تو یہ غور کرو کہ بندگان خاص علام الغیوب وَاخْذَرُوهُمْ هُمْ جَوَاسِيسُ الْقُلُوب، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو دلوں کے رازوں پر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان پہ دلوں کے راز منکشف کر دیتا ہے. اور جب ان کی محفل میں آؤ تو دلوں کو سنبھال کے بیٹھا کرو، ادب کے ساتھ بیٹھا کرو، با ادب با مراد، بے ادب بے مراد. آؤ اور محبتوں کے ساتھ بیٹھو، اپنے شیخ طریقت کی بارگاہ میں جب آؤ اور ان کے چہرے کو دیکھو تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بارگاہ میں اس بندے کا بڑا مقام بلند ہو جاتا ہے، اللہ یاد آ جاتا ہے، بندہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو جاتا ہے. تو بزرگ کہتے ہیں کہ میں واپس آیا قبرستان سے، دیکھا وہ عذاب ختم ہو گیا، کیا ہوا؟ تو اتنے میں ان کے الہام ہوا، القاء ہوا. اس کے ہاں ایک بیٹا تھا، جب یہ مرا تو یہ سنفل تھا، گناہگار تھا، قبر میں گیا. اب 4 سال 4 مہینے سب کنٹیننٹ پاک و ہند کے اندر یہ ہے، جب بچہ 4 سال 4 مہینے کا ہوتا ہے تو اس کو مسجد میں لے جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ کیا ہوتی ہے؟ تقریب بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوتی ہے. اب بچہ گیا مسجد میں بیٹھا، زانوِ تلمس طے کیے اور استاد محترم نے پڑھایا پڑھو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو. جب پڑھا اللہ کی رحمت کو جوش آیا، کہا اس کا بیٹا زمین کے اوپر بیٹھ کے مجھے رحمان اور رحیم کہہ رہا ہے، اس کے باپ کو قبر کے اندر کیسے عذاب دوں؟ اللہ نے عذاب کو دور فرما دیا، دور فرما دیا. ذرا غور کرو کہ اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے یہ مقام مل سکتا ہے تو اللہ والوں کی محفل میں جب آؤ تو کیا ملتا ہے؟ یک زمانہ صحبت با اولیاء، بے ترست سالہ طاعت بے ریا. ایک لمحہ کے لیے بھی اللہ والوں کی محفل میں آ جاؤ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ 100 سالہ عبادت جو مقبول ہوتی ہے اللہ کی بارگاہ میں، اس کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اس کا ثواب ملتا ہے. ان بزرگوں کا مقام کیا ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ 300 رکعت 300 یونٹس ایوری نائٹ 300 رکعت نوافل ادا کرتے تھے. حضرت ابوبکر بن عیاش کوفی رحمۃ اللہ علیہ آخری وقت آیا، جانے لگے، بیٹی رو رہی ہے، بیٹی رو رہی. کہا بیٹا فکر نہ کرو، تمہیں ڈر ہے میرے باپ کو عذاب ہوگا، میں نے اس کمرے کے کونے میں 24,000 مرتبہ 24,000 ٹائمز میں نے قرآن پاک کو ختم کیا ہے، اللہ تمہارے باپ کو کبھی عذاب نہیں دے گا. حضرت ثابت بن اسلم بنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کثرت سے قرآن پاک پڑھتے، نوافل پڑھتے، دعا کی اے اللہ جب میں جاؤں تو قبر کے اندر بھی میں جا کے قرآن پاک پڑھوں. جب وہ ان کا وصال ہو گیا، قبر شریف میں پہنچے تو اب کیا ہے، ان کی قبر سے کتنے عرصے تک لوگ قرآن پاک سننے کی آوازیں سنا کرتے تھے. ذرا غور کرو کہ انہوں نے محنتیں کی. عیدگاہ شریف وہ ہماری عقیدتوں کا مرکز ہے، انہوں نے محنتیں کی. اور پھر یہ نہیں ہے کہ آگے بات ختم ہو گئی، پھر اتنی محنت ہوئی کہ دنیا کے کونے کونے کے اندر، کفرستان کے اندر اللہ کی صدائیں بلند ہوئی اور لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں بلند ہوئی. اللہ پاک اس آستانے کا فیض ہم سب کو عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.